राम राम जी। कैसे हैं सभी? तो पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों को मेरा ब्लॉग अच्छा लग रहा है और ऐसे ही आप लोग कमेंट करते रहिए और फॉलो करते रहिए। मैं इसमें ट्रैवल कहीं भी घूमने घूमने जाऊंगी, कोई नई जगह मुझे दिखेगी, कोई भी ऐसी जगह होगी कि जो अनटच्ड होगी, वो मैं आपको इसमें ब्लॉग में दिखाऊंगी। और मैं बीच बीच में अपनी संस्कृति के बारे में भी बता दूँगी। जैसे मैंने पिछली बार बताया था घाघरे के बारे में, तो घाघरा और उसके साथ साथ हमारे यहाँ ना जो घाघरा पहनते थे तो पैरों में जो ज्वेलरी पहनी जाती थी वो बहुत ज़रूरी होती थी, क्योंकि अगर आप घाघरा पहनते हो पैरों में कुछ ना पहनो तो अच्छा नहीं लगता। तो खाली पायल से काम नहीं चलता था कि सिर्फ पायल हो, पायल हमने पहन ली बस नहीं, कम से कम 6-7 चीज़ होती थी एक ही पैर में। उसमें नेवरी, पाती और पाजेब और अमन सवा और शैतान बाजे इसलिए होते थे उसमें बहुत सारे घुंघरू होते थे। वो गोल छल्ला जैसा होता था और चूड़ी के जैसा, और उसमें घुंघरू होते थे बहुत सारे। और कड़ी कड़ी तो अभी भी पहनती हैं हमारे गांव में, जो बड़ी बूढ़ियाँ वो पहनती हैं। अब जो हमारी मम्मियों की जनरेशन है उन्होंने तो पहननी छोड़ दी, लेकिन उनसे जो पहली है जनरेशन वो अभी भी पहनती है। ये हमारे घाघरे की साथ में वो थी और ये हमारी पहचान भी थी। मतलब एक एरिया की उसकी पहचान थी कि एरिया में हम लोग जो रहते हैं गुजर, तो हमारी क्या पहचान, वहाँ पे क्या पहनते हैं, वो सबकी पहचान। तो ये एनसीआर की पहचान है। ये जो ओढ़ना मैंने ओढ़ रखा है ये भी एनसीआर की पहचान है। ओढ़ना एनसीआर के अलावा कहीं नहीं ओढ़ा जाता। दिल्ली एनसीआर के जो गुजर है वो ओढ़ना ओढ़ते हैं। ठीक है, मैंने पिछली बार आपको ये भी बताया था कि घाघरे का चलन ख़त्म कैसे हुआ, और इसके बाद जो चलन आया कमीज़ सलवार का। तो भाई कमीज़ सलवार का चलन कैसे आया? अब ये इसलिए आया क्योंकि मैंने थोड़ा थोड़ा सा उसमें बताया था, लेकिन पूरा मैं बताती हूँ आपको कि घाघरे के साथ साथ ना जो आजकल प्लाज़ो चल रहा है ये पहना जाता था। कि ये जब घाघरा नहीं पहनती थी तो इसे पहनती थी घर में, और कमीज़ पहनती थी और काम करती थी, लेकिन बाहर नहीं जाती थी इसे पहन के। तो फिर आया चलन सलवार का। सलवार भी जब हमारे मुगल्स आए तो सलवारें आई, ये भी ऐसी ये सलवारें होती हैं। उससे पहले तो सलवार किसी को भी नहीं पता था। लड़कियां भी जो पहनती थी तो वही पहनती थी प्लाजो जैसे पजामे, और ऊपर से पहने जाते थे कमीज, जो बच्चियां भी पहनती थी। फिर उसके बाद धीरे धीरे जो चलना शुरू हुआ वो हुआ सलवार कमीज का। कमीज तो छोड़ी नहीं हमारी बड़ी बूढ़ियों ने, कमीज ओढ़ना वही रखा, नीचे सलवार पहननी शुरू कर दी घाघरे की जगह। तो तब से चलन शुरू हुआ सलवार और कमीज का। फिर जो हमारी और जो जनरेशन थी उन्होंने शुरू कर दिया सूट पहनना। जैसे पंजाबी सूट पहनते हैं, पंजाबियों में सूट और सलवार। तो फिर सूट सलवार हमारा एक कॉमन भाई वो हो गया कि सभी लोग सूट सलवार पहनने लगे। लेकिन जो बड़ी बूढ़ी थी जिनको ये था कि हमारी, जैसे हमारी नानी सास थी, हमारी दादी थी, इन्होंने कभी ना तो कमीज़ सलवार पहनी ना कभी सूट पहना। उन्होंने हमेशा घाघरा ओढ़ना पहना, हमेशा घाघरा ओढ़ना। बाहर जाने के लिए अलग रखती थी और घर में पहनने के लिए अलग रखती थी। घर में जो होते थे वो थोड़े हल्के होते थे जिससे कि भी काम वाम करने में आसानी रहे। बाहर के थोड़े से और भारी हो जाते थे। जैसे अगर घर में पहन रही हैं 7-8 मीटर का, तो बाहर के लिए 12 मीटर 15 मीटर ऐसे बनता था। 15 मीटर कपड़ा होता था, उसमें से कलियाँ निकलती थी, तो 60 कली 70 कली ऐसे बनते थे, तो वहाँ पे वो पहनती थी। ऐसे ही सूटों का चलन आया। उन्होंने कहा भाई हम तो पहनेंगे नहीं, लेकिन जो नई जनरेशन है वो पहन ले, अपना सूट पहन ले, जो भी पहन ले। तो ये जो जैसे आजकल जनरेशन में जीन्स वगैरह पहन रही है, तो चेंज आ रहा है ना धीरे धीरे। ये सब चीज़ चेंज हमें, मतलब इतनी सारी चीज़ें चेंज हो गई कि हमें जो अपनी जो ज्वेलरी है अब सुनारों के पास नहीं मिलती है, बहुत कम मिलती है। जैसे हंसली मिल जाएगी, मोहर मिल जाएंगी। मोहर भी हमारी जो जेवर है ये भी शुरू हुआ मुग़लों के समय। उससे पहले हम लोग पहनते थे रानी हार, जिसको रामनवमी भी बोलते हैं। रामनवमी हो गया, हंसली हो गई, एक पेंडल बोलते थे, पेंडेंट जिसे हम चेन और पेंडेंट कहते हैं, वो पेंडल हो गया। तो पेंडल पहना जाता था, जैसे ये मैंने पहना हुआ है, ये चेन और पेंडल ये होता था। वो एक अलग ही उसकी ना डिज़ाइन अलग होता था, पान शेप होती थी या गोल होता था, तो अलग ही होता था।
تو بھی گول جیسے یہ کان میں نے پہنا ہوا یہ والا ڈیزائن ہوتا تھا بڑے میں، وہ پینڈنٹ جس کو پینڈل بولتے تھے۔ آپ ہمارے گیتوں میں بھی اگر سنو گے نا، ہمارے گیتوں میں بھی آتا ہے کہ پینڈل گھڑوا دے، ہنسلی گھڑوا دے۔ کبھی آپ نے مطلب وہاں اس میں جو ہماری وہ ہوتی ہے مہروں کا نام نہیں سنا ہوگا، ہنسلی گھڑوا دے، پینڈل گھڑوا دے، ٹیکا گھڑوا دے، تو یہ سب چیز ہمارے یہاں پہنی جاتی تھی۔ وہی سب چیزیں گیتوں میں آتی ہیں۔ کنگن، ہاتھوں کے کنگن ہوتے تھے، اور ہمارے یہاں بچھوؤں کا چلن نہیں تھا، بچھوے نہیں پہنے جاتے تھے۔ پیروں میں پوری جیولری پہنی جاتی تھی لیکن بچھوے نہیں پہنے جاتے تھے۔ میں نے اپنے یہاں کسی بھی بڑی بوڑھی کو بچھوے پہنے نہیں دیکھا۔ جو سہاگن ہے وہ بچھوے نہیں پہنتی ہے۔ تو انہی سے ہی میں نے پوچھا ایک بار کہ بھئی آپ ہمیں تو کہتے ہو بچھوے پہنو، آپ تو پہنتے ہی نہیں ہو، ساری نئی جنریشن بچھوے پہنتی ہے۔ تو یہ انہوں نے مجھے بتایا کہ بھئی یہ جو چیز ہے یہ ہمارے یہاں نہیں پہنی جاتی تھی۔ انہوں نے کہا کہ جب یہاں پہ مغلوں کا راج ہوا تو وہاں وہ تو پہنتے ہیں، ان کے یہاں جو عورتیں ہیں، جو مہیلائیں ہیں، وہ بچھوا پہنتی ہیں، اور ایک نہیں 3 چادر پہنتی ہیں، انگوٹھے میں بھی پہنتی ہیں۔ تو جیسا میں نے پچھلی بار آپ کو بتایا تھا پچھلے بلاگ میں کہ گھاگھرے کا چلن کیسے ہوا، گھونگھٹ کیسے آیا، ایسے ہی بچھوے بھی آئے کہ جب انسیکیورٹی مطلب مہیلاؤں کو اٹھا کے لے جاتے تھے، لڑکیوں کو اٹھا کے لے جاتے تھے، اسی لیے بال وواہ بھی شروع ہوا۔ تو پھر بچھوے پہنانے شروع کیا کہ بچھوے پہناؤ، کیونکہ وہی جب گھونگھٹ میں رہے گی تو پہچان کیسے ہوئے گی، اب پیروں میں بچھوے نہیں ہیں تو پہچان ہوگی بھئی یہ کون ہے، اٹھا لو اس کو۔ تو تب سے بھی بچھوے پہننے شروع ہوئے۔ ہمارے یہاں 1 یا 2 سے زیادہ بچھوا نہیں پہنتے ہیں۔ تو میں نے مطلب جو اپنے بڑوں سے سنا ہے، دیکھو ہم ہر چیز کے لیے گوگل کرتے ہیں، لیکن میرے حساب سے جو میرے گوگل ہے نا، سنسکرتی کے بارے میں، کلچر کے بارے میں جو بتانے والے ہیں وہ ہمارے بڑے بزرگ ہیں۔ ہم ان سے اگر بات کریں گے، پوچھیں گے تو وہ بہت ساری چیزیں بتاتے ہیں۔ جو ہمارا پہناوا ہے اس کے بارے میں بھی، کیسے کہاں سے کدھر چلے، کیسے ہوئے، کہاں سے کیسے پہننا شروع کیا، کیسے رہے جنگلوں میں، کیسے رہے، پھر کیسے یہاں شہروں میں رہنا شروع ہوا۔ تو ہر ایک چیز وہ بتاتے ہیں۔ ان کے پاس ساری، جیسے میرے پاس ہے اب قصے کہانی، میں آگے بتاؤں گی تو وہ ان کے پاس ہوگی، پھر ایسے اور آگے ان کے پاس ہوگی، جنریشن ٹو جنریشن ہی چلتی رہتی ہے۔ ایجوکیشن تو مطلب بالکل نہ کے برابر ہی تھی۔ پہلے بہت زیادہ ہوا تو لڑکیوں کو 4تھی 5ویں پڑھا دیتے تھے، پھر شادی کر دیتے تھے۔ بال وواہ اسی لیے کیا جاتا تھا کیونکہ انسیکیور تھے۔ تو ایک بھیا لڑکی کو بچانا بھی بہت ضروری ہے، آپ لوگ وہ سمجھتے ہو اس بات کو۔ یہ ہماری کہانی رہی آج کی کہ ہمارا پہناوا کیسے، کہاں سے، کیسے کیسے پہنچا۔ اور ہماری سب سے بڑی جو بڑھیا ایک چیز ہے کہ ہمارے جہاں جہاں ہم جاتے رہے، وہاں کے حساب سے، وہاں کے پریویش کے حساب سے ہی ہم نے اپنی جو پہناوا ہے وہ پہننا شروع کیا۔ کیونکہ اب ہمارے جو ہم گوجر ہیں، آپ کشمیر میں دیکھو گے تو ہم الگ پہناوا، کیونکہ وہاں برف پڑتی ہے، وہاں پہ تو گھاگھرا نہیں پہن کے رہ سکتے آپ۔ ہماچل میں الگ ہے، راجستھان میں الگ ہے، گجرات میں الگ ہے۔ لیکن گجرات اور راجستھان میں ہے گھاگھرا ہی، وہاں تھوڑا لمبا پہنتے ہیں، اس کو لوگڑی بولتے ہیں وہ وہاں پہ۔ ہمارے یہاں تھوڑا چھوٹا ہو جاتا ہے۔ ان کا اوڑھنا، ہمارا اوڑھنا جو ہے ان سے چھوٹا تھا، ان کا بڑا ہوتا، کافی بڑی ہوتی ہے ان کی جو چنری ہوتی ہے۔ تو جولری کافی کچھ ہماری اور ان کی ملتی ہے۔ جینٹس بھی پہلے ہمارے ہاں یہ ہنسلی اور کنٹھا پہنتے تھے، بوچھنی کانوں میں پہنی جاتی تھی جو جینٹس پہنتے تھے زیادہ تر۔ میں نے دیکھا میرے دادا جی، میرے تاؤ جی کی عمر کافی تھی تو ان کے کانوں میں چھید تھے۔ تو پہلے لڑکوں کے کانوں میں بھی چھید ہوتے تھے، جینٹس بھی بوچھنی پہنتے تھے، گلے میں پہنتے تھے، ہاتھوں میں کڑے پہنتے تھے، دونوں ہاتھوں میں کڑے ہوتے تھے، پیروں میں کڑے ہوتے تھے۔ آپ پرانی فلمیں دیکھو گے اگر تو وہاں پہ آپ کو کچھ چیزیں مل جائیں گی، گوگل بھی کرو گے تو وہاں پہ بھی مل جائے گا۔ ٹھیک ہے جی، تو آپ کو میرا بلاگ کیسا لگا ضرور بتائیے گا، اور اگلے بلاگ میں آپ کے لیے میں نئی جانکاری لے کر آؤں گی۔ دھنیہ واد، رام رام جی۔